खबर वही अंदाज नया में एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो सोशल मीडिया के हवाले से बात करते हैं फवाद, जहाँ पर सोशल मीडिया के बहुत से फ़ायदे हैं वहाँ पर मनफी असरात भी होते हैं। किसी भी चीज़ के अगर पॉजिटिव एस्पेक्ट्स होते हैं तो नेगेटिव भी होते हैं। तो यहाँ पर सोशल मीडिया के ख़ास तौर पर जो मनफी असरात हैं वो बच्चों पर बहुत ज़्यादा हो रहे हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुकूमत से इस हवाले से जवाब तलब किया। जी, अदालत ने पूछा कि 16 साल से कम उम्र बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या इक़दामात किए गए हैं। पटिशनर के वालिद बैरिस्टर अफजल खान शिनवारी और मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट डॉक्टर एमन तौहीद हमारे साथ मौजूद हैं। उन दोनों को शामिल गुफ्तगू करते हैं। आप दोनों का बहुत बहुत वार्म वेलकम, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। बैरिस्टर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। हम बैनुल-अक़वामी सतह पर देख रहे हैं कि सोशल मीडिया के यूज़ के हवाले से बच्चों के ख़ास तौर पर बाकायदा क़वानीन अब बनाए जा रहे हैं। तो पाकिस्तान में इसकी अब कितनी ज़रूरत है और आपके जहन में ये कैसे आया कि पाकिस्तान में भी इस तरह के क़वानीन होने चाहिए? और अदालत ने सोशल मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी के क़याम पर बाकायदा अब रिपोर्ट भी तलब की है, लेकिन माजी में ऐसी कोशिशों में आज़ादी इजहार की राय को जो है वो फिर बीच में आ जाती थी, कदगन करार दिया जाता रहा है। हम ऐसा रेगुलेटरी फ्रेमवर्क कैसे बना सकते हैं जो बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ दे मगर इंटरनेट की आज़ादी को मुतासर ना करे? आपके जहन में क्या है जो आपने ये पिटीशन दायर की? जी, अस्सलाम वालेकुम और थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी ऑन दिस शो। देखें, ये इसकी जो है ज़रूरत इंतहाई अशद है और ये जैसे कहते हैं ना कि इट शुड हैव बीन डन येस्टरडे। तो ऑलरेडी वेस्टर्न ममालिक और डेवलप्ड कंट्रीज़ इस तरफ जा चुके हैं, लेजिस्लेशन इनैक्ट कर दिया उन्होंने। ऑस्ट्रेलिया ने सबसे पहले इसमें स्टेप लिया और उन्होंने बाकायदा कानून नाफिज किया इसमें। ये तो बड़ा एस्टेब्लिश्ड है, इसमें साइंटिफिक जर्नल्स भी आए हैं जिस पे मैंने इन्हिसार भी किया है अपनी हाई कोर्ट के पिटिशन में। बड़े नामी गिरामी जर्नल्स हैं, येल यूनिवर्सिटी के भी हैं और जॉन हॉपकिंस के भी हैं। लैंसेट जो एक बड़ा रिस्पेक्टेबल एक मेडिकली पीयर रिव्यूड जर्नल है, उसमें भी एक आ गया है कि ये एस्टेब्लिश हो गया साइंटिफिकली कि इसके सोशल मीडिया का बेहद हार्म है ऑन माइनर्स। अब इसमें जो जहाँ तक बात है कि क्या ये जो आज़ादी इजहार का जो है उसके ऊपर कोई कदगन है, तो हम ये मैंने हाई कोर्ट में भी अपनी पिटिशन में भी कहा कि हम बैन नहीं मांग रहे। हम ये नहीं कह रहे कि इसमें जो है बिल्कुल हम वो कर लें, कंप्लीट बैन कर लें। बैन करना तो एक बड़ा आसान काम है। ये तो अब हमें रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ जो हैं इनको अब ये ज़रूरत है कि वो एक्चुअल रेगुलेशन करें, ना कि गेट कीपिंग करें कि एक तार काट दें और बस जी ख़त्म हो गई बात। सही। यहाँ पे हम मांग रहे हैं एज रिस्ट्रिक्शन। आप सोशल मीडिया देखें, ये एक रियलिटी है और ये हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा भी बन गया है, लेकिन एट द सेम टाइम इसके जो है बहुत हार्मफुल इफ़ेक्ट्स भी हैं। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि जैसे अब बच्चों के लिए जो है अंडर एज ड्राइविंग मना है, ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि जी पेरेंटल कंट्रोल होना चाहिए, लेकिन कानून हमने नाफिज कर दिया। आपने एक बड़ा अहम पॉइंट आपने रेज किया है कि कानून होना चाहिए और एक्चुअल इस हवाले से जो है ना वो कुछ ना कुछ होना चाहिए, इक़दामात होने चाहिए। डॉक्टर एमन अमेरिका से हमारे साथ मौजूद हैं, इसमें उनको शामिल करते हैं। यही पॉइंट मैं उनकी तरफ भी लेके जाऊंगी। डॉक्टर साहिबा, अदालती हुक्म में सोशल मीडिया के इस्तेमाल से ज़हनी अमराज और प्राइवेसी के खतरात का जिक्र किया गया है। क्या ये सिर्फ वालिदैन की जिम्मेदारी है, जिस तरह से अफजल जो है वो भी गुफ्तगू कर रहे थे कि सिर्फ वालिदैन की जिम्मेदारी नहीं है? आपका इस पे क्या ख्याल है, या फिर रियासत को भी इस हवाले से स्कूल्स के निसाब में तब्दीली लाने की ज़रूरत है? जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी इन द शो। और आपका टॉपिक बहुत रेलेवेंट है। ये सिर्फ वालिदैन की ज़िम्मेदारी नहीं है, ये मुश्तरका समाजी ज़िम्मेदारी बनती है। वालिदैन फॉर श्योर, जब हम छोटे थे तो हमें तो अलाउड नहीं था, स्क्रीन जो है वो एक लिविंग रूम में होती थी सबके सामने। अब बच्चों के हाथ में फ़ोन दे दिए जाते हैं, वो अपने कमरे में बैठे हैं, वो डिप्रेशन का शिकार भी हो रहे हैं, कमरे में बंद हैं, स्क्रीन देखे जा रहे हैं, पता नहीं कौन से लोगों से बातें कर रहे हैं, एंड पेरेंट्स हैव नो आइडिया। सो यू हैव टू बी इन्फॉर्म्ड अबाउट योर चाइल्ड फॉर श्योर। वालिदैन की जिम्मेदारी है, निगरानी होनी चाहिए, बट रियासत का काम ये है कि वो डिजिटल लिटरेसी जो है वो निसाब का हिस्सा बनाए। स्कूल्स के अंदर ऑनलाइन सेफ्टी, साइबर बुलिंग और डिजिटल इखलाकियात की तरबियत करनी चाहिए, क्योंकि इंफॉर्मेशन देना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि अभी जो लॉयर साहब जो हैं वो ये बोल रहे थे, बैरिस्टर साहब, के जी आप पाबंदी लगाना तो बहुत आसान काम है, दैट्स द लास्ट रिजोर्ट। पाबंदी जिस चीज़ पे भी लगाई जाए फिर वो और बढ़ जाती है, तो उससे बेहतर है कि आप उसकी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें उन बच्चों को कि इसका सही यूज़ क्या है। डिजिटल प्लेटफॉर्म्स जो हैं उनमें महफूज डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स होनी चाहिए। तो ये एक समाजी जिम्मेदारी है, सिर्फ वालिदैन की नहीं।
ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر ایمن, بڑی اچھی آپ نے بات کی کہ ڈیجیٹل لٹریسی ہونی چاہیے. بیرسٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر مثال کے طور پہ آپ نے جو پٹیشن بھی دائر کی اور کوئی حکومت ریگولیشن بنا بھی لیتی ہے, تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ عالمی ٹیک کمپنیاں جیسے کہ میٹا ہے, ٹک ٹاک ہے, یہ ایکس ہے, یہ مقامی قوانین اور عمر کے جائزے کے میکانزم کو تسلیم کریں گے؟ اگر وہ تعاون نہ کریں تو پھر حکومت کے پاس تو پھر یہی ہے نا کہ وہ ایپ بلاک کر دے. ایپ بلاکنگ کے علاوہ اور کیا متبادل راستہ ہو سکتا ہے بیرسٹر صاحب؟ دیکھیں, اس میں اب یہ مختلف ممالک جو ہے اس طرف جا رہے ہیں. آسٹریلیا نے اس پہ چہل قدمی کر دی ہے. اب تو ریسنٹ ابھی جو نیوز آئی ہے لاسٹ ویک کی, اسپین بھی اس پہ طرف جا رہا ہے. ملیشیا نے یہ قوانین جو ہے وہ انفورس کرنی شروع کر دی ہے. یورپین یونین اس پہ کی طرف جا رہا ہے. تو یہ ساری جو کمپنیز ہے, سوشل میڈیا کمپنیز, یہ اب اس ریالٹی کو جان رہی ہیں اور ان کو اب یہ اسٹیٹ اتھارٹیز کے ساتھ انہوں نے انٹریکٹ کرنا شروع کر دیا ہے. اب جہاں تک سوال ہے کہ آیا ہمارے پاس یہ ٹیکنیکل یا ٹیکنالوجیکل کیپیبلٹی ہے کہ نہیں ہے, تو بالکل ہے جی. یہ تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے. پی ٹی اے آلریڈی جو ہے وہ ڈیپ پیشن اور اس طرح کی ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے جس میں آلریڈی جو خبریں ہیں وہ یہ کہ 13 لاکھ سے زیادہ زائد جو ویب سائٹس وہ بلاک بھی کر چکے ہیں. کنٹینٹ بیس جو ہے وہ مانیٹرنگ بھی کرتے ہیں. تو اس میں اب ایج ویریفیکیشن کی مانیٹرنگ اور ایج ویریفیکیشن سسٹمز وہ انسٹال کریں, کہ جس میں اب جیسے آسٹریلیا جو ہے وہ 2 قسم کے طریقے وہ اپنا رہی ہے. ایک تو یہ کہ گورنمنٹ ایشوڈ آئی ڈی, وہ اس کے بیسس کے اوپر اکاؤنٹس کھولے جائیں. بچوں کی بھی نادرا کے پاس ریکارڈ ہے, ہر ایک کو بچے کو جو ہے وہ کریں. اور دوسرا یہ کہ ٹیکنالوجی اٹ سیلف جو ہے اس میں فیشل ریکگنیشن ٹیکنالوجی ہے, جس میں وہ فیشل ریکگنائز کر سکے, اے آئی کے تھرو بتا سکتے ہیں کہ جی یہ آگے جو ہے بندہ بیٹھا یہ بچہ ہے یا یہ ایڈلٹ ہے. اور اگر فرض کرے غلطی بھی ہو جائے اس میں, تو سیکنڈری یا ٹرشری قسم کے میکنزمز بھی ہو سکتے ہیں کہ جو کہ اس کو کراس چیک کر سکتے ہیں. تو ٹیکنالوجی کے پاس جو ہے سولوشنز اویلیبل ہیں. ہم نے جو فیصلہ لینا ہے وہ یہ لینا ہے کہ آیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری جو آنے والی جنریشن ہے کیا وہ اس ایڈکٹیو بیہیویئر سے گزریں, اس کے جو منفی اثرات ہیں وہ ان کے پر ہوں یا نہ ہوں. یہ ہم سٹیپ لیں. اور قوانین بھی ہمارے جو ہے نا, بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ قانون ہمارا, خاص کر پیکا ایکٹ جو لاسٹ ایئر امینڈمنٹس ہوئے تھے, اس میں بہت سارے ویسے تو ڈریکونین قسم کے لاز بھی انیکٹ ہوئے ہیں, لیکن اس میں کافی وائڈ رینجنگ پاورز دیے گئے ہیں اور ایک سوشل میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کی اسٹیبلشمنٹ کی بابت بھی. اچھا افضل صاحب, جس طرح سے آپ نے کہا لیکن وہ ابھی تک فعال نہیں ہوئی. آپ نے جس طرح سے کہا کہ ایٹ لیسٹ پاکستان کے پاس ایسی ٹیکنالوجی موجود ہے کہ وہ اس بات کا تعین کر سکتی ہے ایج فیکٹر کے حوالے سے, اور پھر اس کے حوالے سے اقدامات جو ہیں وہ بھی کیے جا رہے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, میں آپ کی طرف آؤں گی. یہ جاننا چاہوں گی کہ چونکہ یہ ایک ہم اس کو کہیں گے کہ زہر قاتل ہے, ایڈکشن ہے, خاص طور پہ بچوں کے لیے, تو ہم لوگوں نے خود ہی بھی اس چیز کو دیکھا ہے کہ بچوں سے اگر ہم لوگ موبائل لے لیں یا کچھ بھی لے لیں تو بچے وہ ادھم مچاتے ہیں کہ والدین کو واپس ان کو موبائل دینا پڑتا ہے. تو میں یہ چاہوں گی کہ ذرا آپ بتائیے کہ چونکہ والدین کا تو یہ بنتا ہی ہے, معاشرے کا بھی یہ بنتا ہے کہ کوئی نہ کوئی اقدامات کرنے چاہیے. آپ مجھے بتائیے کہ پہلے تو یہ کس حد تک بچوں کی ذہنی حالت کو متاثر کرتے ہیں, اور پھر اس کو جو ہے اگر آپ کو لینی پڑتی ہے کسی ڈاکٹر کی بھی اس حوالے سے سہولت لینی پڑتی, سروس لینی پڑتی ہے, تو وہاں پر مطلب کس طرح سے کب تک وہ پہنچتا ہے معاملہ, اور کب جانا چاہیے ڈاکٹرز کے پاس؟ دیکھیں جی, چھوٹے بچوں میں اسپیشلی اس ایج لینا کہ جی بچہ رو رہا ہے تو آپ نے فون پکڑا دیا, اس کی وجہ سے ڈیجیٹل آٹزم بہت بڑھ گیا. تو بچے جو ہیں وہ ٹائم پہ بول نہیں رہے ہیں. بالکل درست کہا جی. تو ڈیجیٹل آٹزم بہت بڑھ گیا, جس کی وجہ سے بچوں میں آپ دیکھیں ورچوئل آٹزم ہر جگہ ڈائگنوز ہو رہا ہے بیکاز آف دا اسکرین, کیونکہ وہ کسی سے انسان سے بات نہیں کر رہے ہیں. اب جیسے پرانے زمانے میں ہوتا تھا there was no phone, تو اگر آپ ان کو باہر کھیلنے بھیجیں تو پھر آپ ان چیزوں سے بچ سکتے ہیں. اگر ٹین ایج لوگوں میں دیکھا جائے تو ڈپریشن اینڈ اینزائٹی پاکستان میں 80 ملین, میں ڈیٹا چیک کر رہی تھی, 80 ملین لوگوں کے فیس بک اینڈ سوشل میڈیا ٹک ٹاک اکاؤنٹس ہیں, جس میں سے اکاؤنٹس دیکھے جائیں. ٹھیک ہے, ایک بڑا ڈاکٹر صاحبہ آپ نے ایک بڑا اہم پوائنٹ ریز کیا ہے, ڈیجیٹل آٹزم. تو ہم نے بھی دیکھا ہے کہ بچے جو ہیں وہ زیادہ تر فواد اپنا جو ٹائم ہے وہ موبائل پر صرف کر رہے ہیں. دوستیاں ختم ہو گئی ہیں نا, دوستیاں ختم ہو گئی ہیں, بس اب لوگوں کی جو بچوں کی جو دوستی ہے وہ ڈیجیٹل اسکرین کے ساتھ ہوئی ہے. تو ڈاکٹر ایمن توحید صاحبہ بہت بہت شکریہ, اور بیرسٹر افضل خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا پروگرام میں شامل ہونے کے لیے بے حد شکریہ.